खुशाब पाकिस्तान के सूबा पंजाब में वाक़ एक ज़िला है जो अपनी भरपूर तारीफ, कुदरती हुस्न और तज़वीराती अहमियत के लिए जाना जाता है। सरगोदा डिवीज़न में वाक़ खुशाब एक छोटे से शहर से उभर कर एक अहम शहरी मरकज़ में तब्दील हुआ है जिसमें ज़री, फ़ौजी और सनती ताआवुन शामिल हैं। ये मज़मून खुशाब से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ़ पहलुओं का इहाता करेगा, बशमूल इसकी तारीफ़, जोग्राफिया, मईशत, सक़ाफ़त और जदीद पेशरफ़्त। 1. खुशाब की तारीफ़। खुशाब की तारीफ़ पंजाब के ख़ित्ता की वसीतर तारीफ़ से जुड़ी हुई है जो कि कदीम ज़माने से आबाद है। खुशाब के आसपास के इलाके ने मुख्तलिफ़ तहज़ीबों का उरूज व ज़वाल देखा है, जिनमें वादी सिंध की कदीम तहज़ीब, आर्याई, मौर्य सल्तनत और दीगर मुख्तलिफ़ इलाक़ाई सल्तनतें और सल्तनतें शामिल हैं। खुशाब ताहम मुग़ल दौर में एक ज़्यादा काबिल शनाख्त शहर के तौर पर उभरना शुरू हुआ। कदीम और कुरून वस्ती की तारीफ़। पंजाब वो सूबा जहाँ खुशाब वाक़ है, इसकी तारीफ़ हज़ारों साल पुरानी है। ये ख़ित्ता 2500 क़ब्ल मसीह के आसपास अज़ीम वादी सिंध की तहज़ीब का एक हिस्सा था, जो इंसानी तारीफ़ की इब्तिदाई शहरी सक़ाफ़तों में से एक है। खुशाब की हरप्पा जैसे कदीम शहर से क़ुर्बत इस ख़ित्ते के एक हिस्से के तौर पर उसे तारीख़ी अहमियत देती है। वादी सिंध की तहज़ीब के ज़वाल के बाद खुशाब मुख्तलिफ़ सल्तनतों की हुक्मरानी में आया, जिसमें अशोक के मातहत मौर्यन सल्तनत भी शामिल थी, जो बुद्ध मत के फैलाव के लिए मशहूर थी। बाद में ये गुप्ता सल्तनत और सफ़ेद हनू के ज़ेर असर आ गया। कुरून वस्ता तक ये ख़ित्ता बर्रे सग़ीर की इस्लामी फतूहत के बाद मुस्लिम हुक्मरानों से मुतासिर था। मुग़लिया और बरतानवी दौर। मुग़ल दौर 16वीं से 18वीं सदी के दौरान खुशाब मुग़लिया सल्तनत के ज़ेर असर एक अहम शहर था। मुग़लिया सल्तनत की हुक्मरानी ने इस ख़ित्ते को ज़राअत और तिजारत के लिहाज से तरक्की की इजाज़त दी। ख्याल किया जाता है कि खुशाब नाम खुद फ़ारसी से माख़ूज़ है, जिसका मतलब है मीठा पानी। मुमकिना तौर पर इस इलाके में पाए जाने वाले पानी के मेयर का हवाला देता है। मुग़लिया सल्तनत के ज़वाल के बाद खुशाब बाकी पंजाब की तरह 1849 में बरतानवी सल्तनत के साथ अलहक़ करने से पहले 19वीं सदी के अवाइल में सिखों के ज़ेर तसल्लुत आ गया। एक इंतज़ामी मरकज़ के तौर पर अंग्रेज़ों ने मुख्तलिफ़ इस्लाहात मुतारफ़ करवाईं, जिनमें नहरी निज़ाम और रेलवे शामिल हैं, जिससे खुशाब में ज़राअत और तिजारत की तरक्की में मदद मिली। आज़ादी के बाद का दौर। 1947 में हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तक़सीम के बाद खुशाब पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। आज़ादी के बाद के इब्तिदाई सालों में ज़री तरक्की की निशानदही की गई थी, लेकिन हालिया दहाइयों में खुशाब ने सनती तरक्की भी देखी है। अहम फ़ौजी और सनती तनसीबात के क़ुर्बत के साथ उसका स्ट्रेटजिक महल वक़ू उसे असरी पाकिस्तान का एक अहम शहर बना हुआ है। 2. खुशाब का जोग्राफिया। खुशाब सूबा पंजाब के वस्ती हिस्से में वाक़ है, जो उसे एक अच्छी तरह से मुंसलिक शहर बनाता है। इस ज़िला की सरहदें मियानवाली, सरगोदा, झंग और चकवाल के अज़ला से मिलती हैं। करीब ही दरियाए जेहलम बहता है, जो ज़मीन की कुदरती खूबसूरती और ज़रख़ेज़ी में इजाफ़ा करता है। एक टपोग्राफी। खुशाब की टपोग्राफी मुतनव्वे है। इसमें ज़रख़ेज़ मैदानी इलाके, पहाड़ी इलाके और मशहूर सालट रेंज शामिल है, जो ज़िला के कुछ हिस्सों से गुजरता है। सालट रेंज मादनियात से माला माल है और दुनिया की कदीम तरीन अर्ज़ियाती तश्कीलात में से एक है। कलर कहर इलाका, जो करीब ही वाक़ है, एक मशहूर सयाहती मकाम है जो अपनी कुदरती झील और तारीख़ी अहमियत के लिए जाना जाता है। खुशाब पंजाब के बंजर जोन में वाक़ है, जिसका मतलब है कि ये गर्मियों और सर्द सर्दियों का तजुर्बा करता है। दरियाए जेहलम की मौजूदगी इलाके में ज़राअत को सहारा देती है और मैदानी इलाके गंदम, गन्ने और दालों जैसी मुख्तलिफ फसलों की काश्त के लिए मौजूद हैं। बेआबवाओ हवा। खुशाब की आबवाओ हवा नीम बंजर है, जिसकी खुसूसियत गर्मियों और सर्दियों के दरमियान दर्जा हरारत में इंतहाई फ़र्क है। गर्मियाँ गर्म होती हैं, दर्जा हरारत 45 डिग्री सेल्सियस 113 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुँच जाता है, जबकि सर्दियाँ काफ़ी सर्द हो सकती हैं, दर्जा हरारत 4 डिग्री सेल्सियस 39 डिग्री फ़ारेनहाइट तक गिर जाता है। ज़िला में मुतदिल बारिशें होती हैं, जिनमें से ज़्यादातर मानसून के मौसम में जुलाई से सितंबर तक होती है। ये बारिश ज़राअत को सहारा देती है, लेकिन बाज़ औक़ात सैलाब का बाइस बन सकती है, ख़ास तौर पर दरिया के किनारे के करीब। जोग्राफिया में तनव्वु, मैदानी इलाकों से पहाड़ों तक और सालट रेंज से क़ुर्बत खुशाब को एक मुनफरिद मंजर पेश करता है। ज़रख़ेज़ ज़री ज़मीन और मादनियात से मालामाल पहाड़ों का इम्तिज़ाज उसे मुआशी तौर पर मुतनव्वे ज़िला बनाता है। 3. खुशाब की मईशत। खुशाब की मईशत बुनियादी तौर पर ज़राअत पर मबनी है, लेकिन इसमें सनतों, कानकनी और फ़ौजी ताआवुन को भी शामिल किया गया है। इसके जोग्राफियाई महल वक़ू और वसाइल तक रसाई ने ज़िला की मुआशी तरक्की में मदद की है। ज़राअत।
زراعت تاریخی طور پر خوشاب کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس خطے کے زرخیز میدانی علاقے جو دریائے جہلم سے سیراب ہوتے ہیں گندم، گنا، چاول اور دالوں جیسی فصلوں کی کاشت کے لیے مثالی ہیں۔ یہ ضلع کینو سمیت کھٹی پھلوں کی پیداوار کے لیے بھی جانا جاتا ہے جو مختلف ممالک کو برآمد کیے جاتے ہیں۔ آبپاشی کی جدید تکنیکوں کا تعارف جیسا کہ نہری نظام برطانوی دور میں شروع کیا گیا اور آزادی کے بعد بھی جاری رہا نے زرعی پیداوار کو بہتر بنانے میں مدد کی ہے۔ حالیہ برسوں میں کسانوں نے فصل کی پیداوار بڑھانے کے لیے جدید تکنیکوں، کھادوں اور کیڑے مار ادویات کا استعمال شروع کر دیا ہے۔ بے صنعت اور کانکنی۔ خوشاب کئی صنعتوں کا گھر ہے جن میں شوگر ملز، سیمنٹ فیکٹریوں اور نمک کی کانکنی کا کام شامل ہے۔ سالٹ رینج جو ضلع سے گزرتا ہے پاکستان کے نمک اور دیگر معدنیات کے امیر ترین ذرائع میں سے ایک ہے۔ کھیوڑا نمک کی کان جو کہ قریبی ضلع جہلم میں واقع ہے دنیا کی دوسری سب سے بڑی نمک کی کان ہے اور مقامی معیشت میں کلیدی معاون ہے۔ نمک کے علاوہ یہ ضلع جپسم اور کوئلہ سمیت دیگر معدنیات کے نکالنے کے لیے بھی جانا جاتا ہے۔ خوشاب میں سیمنٹ کی صنعت ان مدنی وسائل پر بہت زیادہ انحصار کرتی ہے جو اسے پنجاب کے زیادہ صنعتی حصوں میں سے ایک بناتی ہے۔ فوجی اور اسٹریٹجک اہمیت۔ خوشاب پاکستان کی اہم فوجی اور جوہری تنصیبات میں سے ایک کے لیے جانا جاتا ہے۔ شہر کے قریب واقع خوشاب نیوکلیئر کمپلیکس پاکستان کے ایٹمی پروگرام میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس اسٹریٹجک فوجی موجودگی نے روزگار فراہم کرکے اور انفراسٹرکچر اور ترقی میں حکومتی سرمایہ کاری کو راغب کرکے مقامی معیشت کو فروغ دیا ہے۔ تجارت اور تجارت۔ سڑکوں اور ریلوے کی ترقی نے خوشاب کو آس پاس کے علاقوں کا تجارتی مرکز بنا دیا ہے۔ لاہور اور اسلام آباد جیسے بڑے شہری مراکز سے شہر کی قربت سے شمالی اور وسطی پنجاب میں سامان کی منتقلی کے لیے ایک اہم ٹرانزٹ پوائنٹ بناتی ہے۔ 4. خوشاب کی ثقافت۔ خوشاب کا ایک بھرپور ثقافتی ورثہ ہے جو وسیع تر پنجابی روایات اور اثرات کی عکاسی کرتا ہے۔ خوشاب کے لوگ اپنی مہمان نوازی کے لیے جانے جاتے ہیں اور ضلع میں برادری کا ایک مضبوط احساس ہے۔ زبان اور نسل۔ پنجابی خوشاب میں بولی جانے والی بنیادی زبان ہے۔ پنجابی زبان کی مختلف بولیاں ضلع کے مختلف علاقوں میں رائج ہیں۔ پاکستان کی قومی زبان اردو بھی بڑے پیمانے پر سمجھی اور بولی جاتی ہے، خاص طور پر شہری علاقوں میں۔ اس کے علاوہ چھوٹی کمیونٹیز ہیں جہاں نقل مکانی اور بین علاقائی اثرات کی وجہ سے پشتو اور سرائیکی جیسی زبانیں بولی جاتی ہیں۔ خوشاب کی آبادی کی اکثریت نسلی طور پر پنجابی ہے، حالانکہ وہاں دیگر نسلی گروہوں کا بھی مرکب ہے۔ لوگ بنیادی طور پر مسلمان ہیں، سنی اسلام کی پیروی کرتے ہیں، حالانکہ اس خطے میں شیعہ مسلمانوں اور عیسائیوں کی چھوٹی برادریاں ہیں۔ بے تہوار اور روایات۔ پنجاب کے بیشتر حصوں کی طرح خوشاب میں بھی مختلف ثقافتی اور مذہبی تہوار بڑے جوش و خروش سے منائے جاتے ہیں۔ عید الفطر اور عید الاضحی سب سے بڑے پیمانے پر منائی جانے والی مذہبی تعطیلات ہیں جن میں دعاؤں، دعوتوں اور فرقہ وارانہ اجتماعات ہوتے ہیں۔ یہ ضلع بسنت پتنگ کا تہوار جیسے روایتی پنجابی تہوار بھی مناتا ہے، حالانکہ لاہور جیسے بڑے شہروں کے مقابلے چھوٹے پیمانے پر۔ خوشاب میں ہونے والی شادیاں اس علاقے کی ثقافتی دولت کی عکاسی کرتی ہیں۔ روایتی پنجابی موسیقی بشمول مشہور بھنگڑا، رقص اور لوک گیت شادی کی تقریبات کا لازمی حصہ ہیں۔ اس ضلع میں زبانی کہانی سنانے اور لوک شاعری کی بھی بھرپور روایت ہے جس میں بہت سے مقامی بارڈ بہادری، محبت اور روحانیت کی کہانیاں بیان کرتے ہیں۔ کھانا۔ خوشاب کا کھانا باقی پنجاب کی طرح ہے جس میں مختلف قسم کے مسالے دار اور ذائقے دار پکوان پائے جاتے ہیں۔ اسٹیپلز میں گندم پر مبنی فلیٹ بریڈ جیسے روٹی اور نان، دال، سبزیاں اور گوشت کے سالن شامل ہیں۔ مٹن، چکن اور گائے کا گوشت عام طور پر کھایا جاتا ہے اور بریانی اور پلاؤ جیسے پکوان خاص مواقع کے لیے مشہور ہیں۔ یہ ضلع اپنی مٹھائیوں کے لیے بھی جانا جاتا ہے، بشمول روایتی پنجابی میٹھے جیسے جلیبی، گلاب جامن اور کھیر۔ بہت سے مقامی پکوانوں میں دودھ اور گھی، واضح مکھن کا استعمال عام ہے اور خوشاب کی روایتی لسی، دہی پر مبنی مشروب مقامی لوگوں اور دیکھنے والوں میں یکساں پسندیدہ ہے۔ 5. خوشاب میں جدید ترقی۔ حالیہ برسوں میں خوشاب نے بنیادی ڈھانچے، تعلیم اور صحت کی دیکھ بھال میں نمایاں ترقی دیکھی ہے۔ مقامی حکومت نے وفاقی تعاون کے ساتھ علاقے میں سڑکوں، اسکولوں اور ہسپتالوں کو بہتر بنانے میں سرمایہ کاری کی ہے۔ تعلیم۔ خوشاب میں پرائمری اسکولوں سے لے کر کالجوں تک تعلیمی اداروں کی بڑھتی ہوئی تعداد ہے۔ ضلع میں سرکاری اور نجی دونوں اسکول ہیں اور شرح خواندگی میں مسلسل بہتری آ رہی ہے۔
गवर्नमेंट कॉलेज खुशाब जैसे कॉलेज और मुतअद्दिद तकनीकी इदारे ज़िला और गिरदोनवा के तलबा को आला तालीम के मौक़े फराहम करते हैं। ज़िला में पेशा वराना तरबियत के मराकिज़ भी हैं, जिनका मकसद नौजवानों को दरकार हुनर से आरास्ता करना है।